आदाब। आकाशवाणी औरंगाबाद। मैं सिद्दीकी मोहम्मद अजहर इलाकाई खबरों में आपका खैर मकदम करता हूँ। शुरू में चंद अहम खबरों की सुर्खियाँ समात कीजिए। सैलाब के पानी का इंतजाम करने के लिए रियासत में वाटर ग्रिड स्कीम शुरू करने की हिदायत मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने दी। सकाफती फेस्टिवल मनाने के लिए मुसद्दक़ा तरीक़ाकार जारी। रियासत में दशहरे से जिम, फिटनेस सेंटर्स और जिस्मानी वर्जिश के मराकज़ शुरू करने को इजाज़त। वज़ीर आला उद्धव ठाकरे और कानून साज असेंबली के हिज़्ब मुखालिफ पार्टी रहनुमा देवेंद्र फडणवीस कल से और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सदर रुकन पार्लियामेंट शरद पवार आज से सैलाब ज़दा इलाक़ों के दौरे पर। रियासत में मज़ीद 10,259 कोविड मुतासरीन का इंदराज, 250 अफराद दौरान इलाज चल बसे। मराठवाड़ा में 33 मुतासरीन फौत, ताहम 744 नए मरीज पाए गए। और कोरोना वायरस के सिलसिले में पाबंदियों पर अमल करते हुए तमाम मुल्क में नवरात्र के त्यौहार का आगाज। अब खबरें तफसील से। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने महाराष्ट्र में सैलाब के बहरान पर काबू पाने के लिए रियासत में रियासती आबी ग्रिड के क़याम की तजवीज़ दी है। इससे रियासती सरकार को खुश्क साली और मुतासरा इलाकों में पानी की मौजूदगी और सैलाब के बहरान से निमटने के लिए वसाइल की बचत को यकीनी बनाने में मदद मिलेगी। उन्होंने वज़ीर आला उद्धव ठाकरे और एनसीपी के सरबराह शरद पवार को एक मकतूब भी लिखा है और इस मामले पर रियासती सरकार से जल्द फैसला लेने की ख्वाहिश का इजहार किया है। गडकरी ने इस अहम मामले की तरफ वज़ीर आला को ध्यान दिलाया कि महाराष्ट्र में हर साल सैलाब से भारी नुकसान और बड़ी तादाद में लोगों की मौत होती है। उन्होंने कहा कि सैलाब से रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में बहुत सारी मुश्किलात पैदा होती है और कुदरती आफत से निमटने के लिए एक मंसूबा बनाने की सख्त ज़रूरत है। वज़ीर मौसूफ ने महाराष्ट्र सरकार को मशवरा दिया कि वो नेशनल पावर ग्रिड और हाईवे ग्रिड के तर्ज पर रियासती आबी ग्रिड की तश्कील का प्रोजेक्ट शुरू करे। इसका मकसद एक नदी के तास के जरिए सैलाब के पानी को दूसरी नदी के जरिए खुश्क साली से मुतासरा इलाकों में पहुंचाना है। उन्होंने कहा कि इससे ज़रई पैदावार में इजाफा और दिही और कौमी मईशत को मुस्तहकम करने में मदद मिलेगी। मुल्क में सकाफती फेस्टिवल मनाने के लिए मरकजी सकाफती काबीना ने मुसद्दक़ा तरीक़ाकार जारी किया है। वज़ारत दाखिला के अनलॉक 5 के रहनुमा खतूत और मुख्तलिफ तबक़ों की जानिब से आई हिदायतों पर गौर करके ये मुस्तनद तरीक़ाकार तैयार किया गया है। इसकी वजह से सकाफती फेस्टिवल में शिरकत करने वाले फ़नकारों और शुरका को इस तरीक़ाकार पर अमल पैरा होना ज़रूरी करार दिया गया है। पाबंदी वाले इलाकों में सकाफती प्रोग्राम्स करने के लिए मना किया गया है। इसी के साथ दीगर रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में हालात के मुताबिक मज़ीद एहतियाती तदाबीर पर गौर किया जा सकता है। ये बात सकाफती वज़ारत ने कही है। कोरोना वायरस वबाओं के सिलसिले में आयत पाबंदियों पर अमल करते हुए जिम, फिटनेस सेंटर्स और जिस्मानी वर्जिश के मराकज़ दशहरे से शुरू करने को मंजूरी दी गई है। ये बात वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने कही है। वज़ीर आला ने कल जिम, फिटनेस सेंटर्स और जिस्मानी वर्जिश के मराकज़ के नुमाइंदों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत की। इस मौके पर वो मुखातिब थे। जिम, फिटनेस सेंटर्स और जिस्मानी वर्जिश मराकज़ ये अवाम की सेहत के लिए हैं। इसके लिए इन मुकामात पर कोरोना वायरस का फैलाव न हो, इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा फ़िक्र करके इसके लिए तैयार किए गए मुसद्दक़ा तरीक़ाकार पर सख्ती से अमल करने की हिदायत वज़ीर आला ने दी। ताहम स्टीम बाथ, सोना, शावर और ज़ोंबा, योगा इस तरह के इज्तिमाई वर्जिश पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद रहेगी। रियासत में कोरोना वायरस के टेस्ट की तादाद में इजाफा किया जाए, ऐसा मकतूब हिज़्ब मुखालिफ पार्टी रहनुमा देवेंद्र फडणवीस ने दोबारा वज़ीर आला को रवाना किया है। रियासत में 92,000 हर यौम टेस्ट करने का तनासुब अब 75,000 टेस्ट फ़ी यौम हो गया है। मुंबई में वबा के तनासुब में 2% इजाफा हुआ है। इसकी वजह से टेस्ट पर तवज्जो मरकूज़ की जाए, ये बात फडणवीस ने अपने मकतूब में कही। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वज़ीर आला उद्धव ठाकरे से रब्त कायम करके सैलाबी सूरत हाल की मालूमात हासिल की। इस मौके पर रियासत को इमदादी और तहफ़्फ़ुज़ के कामों में जहाँ तक मुमकिन हो इमदाद करने का तयख़ुन वज़ीर-ए-आज़म ने दिया। अपने ट्वीट पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम रियासत के अवाम की परेशानियों और गम में शामिल हैं।
ریاست میں چند اضلاع میں موسلادھار بارش کی وجہ سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ اس کا معائنہ کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے کل شولاپور ضلع کا اور راشٹروادی کانگریس پارٹی کے صدر رکن پارلیمنٹ شرد پوار آج عثمان آباد ضلع کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کل صبح 9 بجے شولاپور میں داخل ہوں گے اور اکل کوٹ تعلقے میں سانگوی خورد دیہات میں موسلادھار بارش کی وجہ سے منہدم ہوئے مکانات کا معائنہ کریں گے اور دیہاتیوں سے گفت و شنید کریں گے۔ بعد ازاں وہ اکل کوٹ رامپور جائیں گے اور حالات کا جائزہ لیں گے۔ بعد میں وہ بوری ندی اور سیلاب زدہ علاقوں کا معائنہ کریں گے۔ سیلابی صورتحال کی وجہ سے منہدم ہوئے مکانات اور فصلوں کے نقصان کا جائزہ لیں گے۔ راشٹروادی کانگریس پارٹی کے صدر رکن پارلیمنٹ شرد پوار آج صبح عثمان آباد ضلع کے تلجاپور میں تشریف لانے کے بعد ضلع کے نقصان زدہ علاقوں کا دورہ کریں گے۔ حزب مخالف پارٹی رہنما دیویندر فڈنویس 3 روزہ دورہ کریں گے۔ کل وہ بارامتی، پونا اور شولاپور اضلاع کا دورہ کریں گے۔ پرسوں منگل کو لاتور، بیڑ اور پربھنی ان اضلاع کا دورہ کریں گے۔ آخری دن یعنی 21 تاریخ کو فڈنویس ہنگولی، جالنا اور اورنگ آباد اضلاع کا دورہ کریں گے۔ ریاست میں کل تمام دن میں مزید 10,259 کووڈ متاثرین مریضوں کا اندراج ہوا۔ اس کی وجہ سے ریاست میں جملہ متاثرین کی تعداد 15,86,312 ہو گئی ہے۔ تمام ریاست میں کل 250 افراد دوران علاج چل بسے۔ اس وائرس کے پھیلاؤ کی وجہ سے اب تک 41,965 مریض لقمہ اجل بن گئے ہیں۔ تاہم کل 14,238 مریض صحت یاب ہو گئے اور انہیں ڈسچارج کر دیا گیا۔ ریاست میں اب تک 13,58,606 مریض کورونا وائرس سے نجات حاصل کر چکے ہیں۔ فی الحال 1,85,270 مریض زیر علاج ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی اورنگ آباد سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مراٹھواڑہ میں کل 33 کورونا وائرس متاثرین مریض اپنی زندگی کی باری ہار گئے، تاہم نئے 744 مریض پائے گئے۔ بیڑ ضلع میں کل 13 متاثرین چل بسے، تاہم 117 مریضوں کا اندراج ہوا۔ اورنگ آباد ضلع میں 8 مریض فوت ہو گئے اور 257 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی۔ لاتور اور ناندیڑ اضلاع میں 4 متاثرین چل بسے۔ لاتور ضلع میں 83 اور ناندیڑ ضلع میں 90 نئے مریضوں کی شناخت ہوئی۔ عثمان آباد ضلع میں 2 مریض فوت ہو گئے اور 59 مریض پائے گئے۔ پربھنی اور ہنگولی اضلاع میں 1 مریض چل بسا۔ پربھنی میں 20 اور ہنگولی ضلع میں 26 مریضوں کی شناخت ہوئی۔ جالنا ضلع میں 92 نئے مریضوں کا اندراج ہوا۔ ممبئی میں 1,791 نئے کورونا وائرس متاثرین کا اندراج ہوا اور 47 مریض دوران علاج چل بسے۔ پونا ضلع میں 1,237 مریض پائے گئے اور 47 مریض فوت ہو گئے۔ ناسک ضلع میں 491 نئے متاثرین کی تصدیق ہوئی اور 13 مریض فوت ہو گئے۔ سانگلی 260، جلگاؤں 132، یاوت محل 36، امراوتی 109، چندرپور 145، گڑچرولی 63، واشم 52، بھنڈارا 228، گوندیا ضلع میں 112 نئے مریضوں کی شناخت ہوئی۔ کل سے نوراتر کا تہوار شروع ہو گیا ہے، جس میں دیوی درگا کی پوجا کی جاتی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں مودی نے امید ظاہر کی ہے کہ ماں جگدمبا سبھی کے لیے امن و سکون، خوشحالی اور خوشیاں لائیں گی۔ کورونا وائرس وبا کے تناظر میں ریاست کے مندر بند ہے۔ اس کی وجہ سے عقیدت مندوں کے بغیر اس فیسٹیول کا آغاز عمل میں آیا۔ مراٹھواڑہ میں عثمان آباد ضلع میں تلجاپور میں تلجا بھوانی دیوی مندر میں کل صبح پوجا کے بعد کلش کا جلوس نکال کر گھٹ استھاپنا عمل میں آئی۔ ناندیڑ ضلع کے ماہور، بیڑ ضلع کے امباجوگئی اور جالنا ضلع کے امبڑ کے مندروں میں بھی نوراتر کا پوجا کے بعد آغاز ہوا۔ اورنگ آباد شہر کے کرنپورہ میں تلجا بھوانی ماتا کی رکن اسمبلی امبا داس دانوے کے ہاتھوں پوجا کی گئی۔ اس سال کرنپورہ میں بھرنے والا میلہ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ عقیدت مندوں کے لیے درشن کی سہولت بند ہے۔ آخر میں چند اہم خبروں کی سرخیاں دوبارہ سماعت کیجیے۔ سیلاب کے پانی کا انتظام کرنے کے لیے ریاست میں واٹر گرڈ اسکیم شروع کرنے کی ہدایت مرکزی وزیر نتن گڈکری نے دی۔ ثقافتی فیسٹیول منانے کے لیے مصدقہ طریقہ کار جاری۔ ریاست میں دسہرے سے جم، فٹنس سینٹرز اور جسمانی ورزش کے مراکز شروع کرنے کو اجازت۔ وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے اور قانون ساز اسمبلی کے حزب مخالف پارٹی رہنما دیویندر فڈنویس کل سے اور راشٹروادی کانگریس پارٹی کے صدر رکن پارلیمنٹ شرد پوار آج سے سیلاب زدہ علاقوں کے دورے پر۔
ریاست میں مزید 10,259 کووڈ متاثرین کا اندراج، 250 افراد دوران علاج چل بسے۔ مراٹھواڑہ میں 33 متاثرین فوت، تاہم 744 نئے مریض پائے گئے، اور کورونا وائرس کے سلسلے میں پابندیوں پر عمل کرتے ہوئے تمام ملک میں نوراتر کے تہوار کا آغاز۔ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔